बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। आज व्लॉग में पाकिस्तान की इस वक्त दुनिया की अहम नज़रें हैं। इस वक्त इस्लामाबाद में अमेरिकन और इस ईरान की क़यादत के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं और इस मौके पर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट JD वेंस और ईरान के क़यादत के साथ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की मुलाकात हो गई और किसी भी लम्हे दोनों ममालिक आमने सामने बैठकर करेंगे। इस पर ईरान ने खदशे का इजहार किया है कि मुज़ाकरात से कबल फौरी तौर पर उनके जो एसेट मैनेजमेंट किए गए हैं, फ्रीज किए गए हैं, जिनकी मालियत तकरीबन $1 अरब है, उन्हें फौरी तौर पर रिलीज़ किया जाए और दूसरी तरफ लिबनान पर इसराइल को पाबंद किया जाए, फौरी तौर पर हमले बंद करें। दूसरी तरफ अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हम खुले दिल से मुज़ाकरात के लिए आए हैं, अगर ये मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो ज़्यादा शिद्दत से हमला किया जाएगा। इस वक्त पाकिस्तान इस्लामाबाद में दोनों ममालिक के डेलीगेशन अमेरिका की जानिब से उनके वाइस प्रेसिडेंट JD वेंस, स्टीवो विटकॉफ और रिचर्ड किशनर पहुंच चुके हैं, जबकि ईरान की तरफ से बाकर, अब्बास अरगची और दीगर क़यादत और इसके अलावा उनके दीगर सफारतकार 2 रोज से इस्लामाबाद में मौजूद हैं। इस वक्त पूरी दुनिया के ममालिक की नज़रें पाकिस्तान पर हैं। ये भी कहा जा रहा है कि ट्रंप की इस धमकी पर अमेरिकन प्रेसिडेंट ने, जो इंटरनेशनल मीडिया है, उन्होंने ये कहा है कि ट्रंप ने कहा है अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो पहले से ज़्यादा शिद्दत से हमले करेंगे। इस मौके पर ईरान के स्पीकर ने जो पाकिस्तान तशरीफ लाए थे जहाज़ में, उन्होंने अपने जहाज़ में जो उनका मनाब स्कूल है, जिन बच्चियों को शहीद किया गया था, जिनकी उम्र 7 साल से 12 साल हैं, उनकी तस्वीरें हैं और 2 जहाज़ में आए और उन्होंने कहा ये हमारी कौम है, इन जनाजों का हम पर वज़न है। इस मौके पर ईरान के सुप्रीम कमांडर मुज्तबा आयतुल्लाह ख़मैनी ने कहा कि हम मुज़ाकरात चाहते हैं, लेकिन इसकी इंटरनेशनल गारंटी यकीनी चाहिए कि आइंदा ईरान पर किसी किस्म की सैंक्शन नहीं लगेगी, उसे एक इंडिपेंडेंट मुल्क के अख्तियारात दिए जाएंगे और बहरा हुर्मुज़ पर उन्हीं ही का कंट्रोल रहेगा। अल जज़ीरा के मुताबिक ईरान ने ये 2 शराइत रखी हैं मुज़ाकरात से पहले। इस वक्त इस्लामाबाद मरकज़ नज़र है, पूरी दुनिया का अमेरिकन और ईरान का मीडिया, उधर उनके लिए फूल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं, वो लम्हा ब लम्हा रिपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन मुज़ाकरात का हतमी नताइज दोनों ममालिक की जानिब से किया जाएगा। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से ईरान के डेलीगेशन, जिनके उनके लीडर थे बाकर और JD वेंस की सरबराही में मुलाकात की और दोनों ममालिक ने अपनी तरफ से अमेरिका की 10 शराइत और ईरान की शराइत बिल्कुल मुख्तसर है। उन्होंने कहा हम पर लगी तमाम सैंक्शन कमो बेशतर जितनी भी है, कहा जाता है कि इसकी मालियत तकरीबन जो मुख्तलिफ ममालिक में उनके एसेट फ्रीज किए गए हैं, 100 से 120 अरब डॉलर मुख्तलिफ ममालिक में, इसे फौरी तौर पर रिलीज़ किया जाए। अल जज़ीरा के मुताबिक अमेरिकन गवर्नमेंट यानी कि डोनाल्ड ट्रंप ने इसका अंदिया दिया है कि वो जल्द हो सकता है और दूसरी तरफ इसराइल को लेबनान पर हमले से रोकने की भी बात है। जब आप ये व्लॉग सुनेंगे तो अमेरिकन डेलीगेशन और ईरान के डेलीगेशन आपस में ये मुज़ाकरात का पहला राउंड कंप्लीट हो चुका होगा। इस पर UNO के सेक्रेटरी जनरल, रशिया और चीन और दीगर अहम ममालिक ने, दोनों ममालिक जो मुज़ाकरात कर रहे हैं और जो पाकिस्तान इस वक्त मेन किरदार अदा कर रहा है, उनसे राब्ते में है कि इनको यकीनी तौर पर बनाया जाए। बहरा हुर्मुज़ से कमो बेशतर पहले, जंग से पहले 110 से 120 जहाज़ के लिए गुजरगाह थी,
25 سے 30 کلومیٹر کا راستہ ہے گہرے پانی میں، جب جنگ میں صرف یہ 5 تک رہ گیا تھا۔ اسی وجہ سے پیٹرول کی قیمت میں واضح کمی ہوئی، گو کہ پاکستان میں ڈیزل میں 150، لیکن بدقسمتی سے 150 سے زیادہ تیل کی قیمت میں پٹرول پر 10 روپے کیا گیا، لیکن توقع کی جا رہی ہے اس میں اور مزید کمی ہو جائے گی۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسپین نے اس موقع پر اسپین کے پرائم منسٹر، ان کی قیادت نے اسرائیل پر سخت تنقید کی ہے کہ ایک طرف پوری دنیا میں پاکستان، چین، روس، اسپین، برطانیہ، جاپان، آسٹریلیا کی نے سفارت کاری کر کے مذاکرات کے راستے ہموار کیے، جس کا کریڈٹ پاکستان کو جا رہا ہے۔ یہ ایسے موقع پر اسرائیل نے لبنان پر حملے کر کے 200-250 لوگوں کی ہلاک جاں بحق کر کے جنگ بندی کو میں یہ رکاوٹ کھڑی کی ہے، اس پر احتجاج کیا۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے امریکن میڈیا کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو کو کہا ہے کہ بڑی مشکل سے مذاکرات ہو رہے ہیں، اس میں رکاوٹ مت ڈالے اور لبنان پر حملے فوری طور پر بند کرے۔ یہی وجہ ہے کہ 3 روز سے قبل آج لبنان پر کم حملے ہوئے، تاہم کہیں کہیں حملوں کی اطلاعات ہے۔ ایران کی قیادت اس وقت 2 جہازوں میں آئی جنہیں پاکستان کے F-16 طیاروں نے ساتھ انہیں سیفٹی دی، انہیں سیکورٹی دی، اسی طرح امریکن کو دی۔ امریکہ کے 14 سے زیادہ جہاز پاکستان میں آ چکے ہیں۔ جے ڈی وینس جو وائس پریزیڈنٹ ہے اور متوقع طور پر نیکسٹ امریکہ کے پریزیڈنٹ ہو سکتے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں ٹرمپ کی ہدایت پر فراخ دلی کے ساتھ مذاکرات کے لیے آیا ہوں، اور ایران نے بھی انہی جذبات کا اظہار کیا کہ ہم نے بھی جنگ بندی چاہتے ہیں، لیکن پرماننٹ چاہتے ہیں۔ قوی امکان ہے کہ یہ جنگ پرماننٹ بند ہونے کے آثار بتائے جا رہے ہیں۔ پاکستان اور دیگر ممالک کی ثالثی کی کوششوں کو اس وقت پوری دنیا قدر کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے، اور یہ بات حماس کی لیڈرشپ نے بھی کہی کہ پاکستان اور دیگر ممالک، چین، رشیا اور اس طرح گزشتہ روز سعودی عرب کے وزیر خارجہ بھی پاکستان میں آئے، اس بارے میں بھی مختلف خبریں آ رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان نے جو UAE کی رقم دینی تھی اس میں سعودی عرب کا اہم کردار ہے۔ ناظرین، دوسری طرف ایران نے کہا ہے کہ اسرائیل جارحیت کا مکمل خاتمہ ہمارے مذاکرات کا مین ایجنڈا ہے، کیونکہ تقریباً 47 سال بعد یہ کریڈٹ پاکستان کو جاتا ہے کہ ایران کی قیادت اور امریکہ کی قیادت اسلام آباد میں اس وقت مذاکرات کے لیے ہوتا ہوا 15 دن کی بجائے مکمل جنگ بندی کے لیے آمنے سامنے بیٹھے ہیں۔ اگر یہ کامیاب ہوتے ہیں تو پاکستان کی خارجہ پالیسی کی دنیا مداح ہو چکی ہے۔ اس موقع پر جو سپیکر ہیں باکر نے کہا ہے کہ امریکہ اسرائیل جنگی جرائم کا ارتکاب کیا ہے، ہمارے ملک میں ہزاروں شہادتیں ہوئی، ہماری ملٹری قیادت کو ختم کیا گیا، ہمارے توانائی کے پروجیکٹ کو ختم کیا گیا، بہت بڑی تباہ کی گئی، لیکن ہم دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے فراخ دلی سے آئے اور توقع یہ رکھتے ہیں کہ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ان کے ممالک میں انہی پر بہت زیادہ کر رہے ہیں، وہ اس مکمل جنگ بندی کے لیے کوئی ایسی شرائط نہیں رکھیں گے جو جنگ بندی کے جو جنگ کو خراب کرے۔ ناظرین، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ امریکن صدر، امریکن میڈیا کے مطابق، اہم میڈیا کے مطابق، وال اسٹریٹ جرنل ہو، واشنگٹن پوسٹ ہو، CNN ہو، الجزیرہ ہو، اس سلسلے میں جو دنیا کے انڈیپینڈنٹ میڈیا، انہوں نے کہا کہ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو بریفنگ دی گئی تھی کہ ایران میں جو 38 روز تقریباً جنگ جاری رہی، فوج زمینی طور پر فوج اتارنے کی غلطی نہ کی جائے، کیونکہ اس سے امریکہ کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا، کیونکہ ایران کے پاس 3.5 لاکھ ایک ایکسپرٹ فوج ہے۔ اگر زمین پہ یہ اتاریں گے تو اس میں کروڑوں لوگ ان کے رضاکارانہ طور پر شامل ہو چکے ہیں، اور 3.5 لاکھ فوج سے امریکہ پھر اس جنگ سے نکلنا بھی چاہے گا تو نکل نہیں پائے گا، جیسے افغانستان سے بالآخر اسے ایک عرصہ دراز رہ کر
ट्रिलियन डॉलर का नुकसान करके जाना पड़ा। तो बेहतर ये है कि मिसाइल हमले और ड्रोन हमले अलग बात है, लेकिन अगर अमेरिका ने वहाँ अपनी ज़मीन पर फौज उतारने की कोशिश की, बहरा हुर्मुज़ पर ज़बरदस्ती कब्जे की कोशिश की, या ईरान के यूरेनियम लेने के लिए फौज उतारने की, तो अमेरिका को भी नाकाबिल तलाफी नुकसान होगा। इससे उन्हें बताया गया कि आइंदा नवंबर में इलेक्शन आ रहे हैं और डोनाल्ड ट्रंप की कामयाबी मशकूक है। इसीलिए अमेरिकन एक्सपर्ट जो उनके सेनेटर हैं वो कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को सबसे ज़्यादा प्रेशर अमेरिका के अंदर से है कि इस जंग बंदी पर ऐसी शराइत दोनों ममालिक की तरफ से ना लगाई जाए जो जंग को तूल दे सके। और इस वक्त जंग की वजह से यूरोपीय ममालिक हों या खलीजी ममालिक हों, पाकिस्तान हो या दीगर ममालिक हो, पूरी दुनिया में महंगाई का एक ऐसा तूफान आ चुका है जिसे कंट्रोल करना अब किसी भी मुल्क के अख्तियार में नहीं। इस मौके पर अब्बास अरक्ची ने कहा है, हम बड़े सख्त दिली से बददिली से आए हैं, क्योंकि हमारे साथ कमिटमेंट की गई थी कि इन मुज़ाकरात के स्टार्ट से पहले ही किसी भी सूरत पर इसराइल को अमेरिका पाबंद करेगा कि लिबनान पर हमले ना करे, उनका हमले जारी करना। इससे आया हमारे मुल्क में हमारे हस्पतालों में हमले किए गए, हमारे स्कूलों पे हमले किए गए, हमारी एटमी तनसीबात पर हमले किए गए, हमारे तवानाई के प्रोजेक्ट पर खत्मे किए गए। बज़ाहिर बात नज़र में दोनों ममालिक सख्त बयान दे रहे हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि दुनिया के बदलते हुए आलमी हालात के पेश नज़र कभी इम्कान है कि अब ये मुकम्मल जंग बंदी हो जाएगी। आज इनके 2 राउंड किए जाएंगे। 2 राउंडों में ये कहा जा रहा है इब्तदाई तौर पर जो पहली 2 शराइत रखी जाएंगी कि अमेरिका फौरी तौर पर ईरान से सेंक्शन ख़त्म करे, जो उनके 100 से लेके 120 अरब डॉलर है, उसे फौरी तौर पर रिलीज़ किया जाए। हम आते दूसरी तरफ अमेरिका कहेगा कि बहरा हुर्मुज़ में बगैर किसी रुकावट के ईरान वहाँ से जो 120 तकरीबन 10 से 20 जहाज़ थी उनकी गुजरगाह को यकीनी बनाए, जिस पर ईरान ने ऑलरेडी कह दिया है कि उन्होंने सुरंगें बिछाई थी, उसके अलावा मुतबादल रास्ता दे दिया गया और आमदोरफ्त यही है। इसी वजह से आज 96 बैरल पर पेट्रोल की कीमत आ चुकी है। नादरन ये भी कहा जा रहा है आज दुनिया भर के इंटरनेशनल जितने भी मीडिया अमेरिका से आए थे, जर्नलिस्ट साहबान, उन्हें ऑन अराइवल वीज़ा दे दिया और पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में सिक्योरिटी प्रूफ ऐसे इंतजाम किए हैं और एक कन्वेंशन सेंटर में तमाम मीडिया की रसाई है, जहां पाकिस्तान की वज़ीर इत्तलात अता ताड़ड़ और दीगर लोग और आलमी अमूर के एक्सपर्ट वहाँ अपनी ब्रीफिंग दे रहे हैं और मीडिया भी नहायत जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहा है। लेकिन इस मौके पर यह देखा जैसे जैसे मुज़ाकरात की कामयाबी के आसार करीब आते जा रहे हैं, अमेरिका और ईरान की एक पॉलिसी है कि बैकडोर जो डिप्लोमेसी होती है उसकी खबरें ना आए। दूसरी तरफ ये भी है कि इंडिया भारत में ये चीखो पुकार है, उनका मीडिया ऐसा चीख पुकार कर रहा है कि जेडी वैंस का अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट का जहाज़ ही ना पहुंचे। उनका पागलपन बता रहा है कि भारत दुनिया में तनहा हो चुका है और इस जंग बंदी में पाकिस्तान का किरदार नुमाया है और इस बात को भी हम इग्नोर नहीं कर सकते कि लम्हा माल लम्हा चीन और रशिया पाकिस्तान में होने वाले मुज़ाकरात, अमेरिकन टीम जो उनके डेलीगेशन आए हैं और ईरान टेलीविजन उससे बाखबर रह रहे हैं। अगर ये जंग के मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो अमेरिका के मुताबिक बड़ी जंग होगी, तो ईरान के मुताबिक वो पहले से शिद्दत से जवाब देंगे। ताहम जो इंटरनेशनल मीडिया है, बैनुल-अक़वामी अमूर के एक्सपर्ट हैं, वो कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये क्रेडिट पाकिस्तान को जाएगा कि पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद में जंग बंदी के इम्कानात के ज़्यादा 90% इम्कानात है, क्योंकि ट्रंप भी अब खुद पाकिस्तान के ज़रिए फेस सेविंग के लिए इस जंग से निकलना चाह रहा है। और ईरान पर अगर ये सैंक्शंस ख़त्म हो जाती हैं और बहरा हुर्मुज़ पर उन्हें टूल प्लाजा मिल जाता है तो आइंदा 20-25 साल में जिस तो दुनिया के सबसे ज़्यादा ज़खायर तेल के उनके पास है, उनकी इकॉनमी भी बेहतर होगी और ऐसे में पाकिस्तान की इकॉनमी के बेहतर होने के आसार भी हैं। इस पॉलिसी से पाकिस्तान ने
دنیا کو ثابت کر دیا کہ بھارت نے پاکستان میں ہمیشہ دہشت گردی کی، لیکن پاکستان میں پیس پروسیس کے لیے ہمیشہ کردار ادا کیا، جس کی زندہ مثال ہے کہ 47 سال بعد امریکہ جیسی سپر طاقت اور ایران جس کے پاس 40 سال سے چند تھے، آمنے سامنے بیٹھ کر جنگ بندی کے لیے حتمی فیصلہ کرنے کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ امید یہ کی جاتی ہے کہ یہ جنگ بندی پرماننٹ ہو جائے گی، جس سے خلیجی ممالک، یورپ اور دنیا میں ایک نئے پیس کی آغاز ہوگا، اور آئندہ 20-25 سال کوئی جنگ کا نام نہیں رہے گا۔ اس جنگ میں اگر کوئی لوزر رہے گا تو اسرائیل رہے گا، جس نے جنگ کے مذاکرات کے دوران بھی جنگ کے معاملات کو سبوتاژ کرنے کے لیے لبنان پر حملہ کرنے کی کوشش کی، اور بھارت کا پروپیگنڈا پوری دنیا کے میڈیا نے اسے رائٹر کی ایک سٹوری کے مطابق کہ یہ مذاکرات اب اپنی کامیابی کی طرف آگے گامزن بن رہے ہیں۔ توقع کی جا رہی ہے ایران کا ناقابل تلافی نقصان ہوا، لیکن ایران نے بھی اسرائیل سمیت جہاں جہاں امریکی بیسز تھے، جوابی حملوں نے بتا دیا کہ 40 سال سینکشن کے بعد ایران نے یہ جنگ اپنی قوم کی مدد سے، اپنی عوام کی مدد سے، نہ رجیم چینج کر سکا امریکہ، نہ اس کو صفحہ ہستی سے مٹا سکا، نہ اس کی عوام کو منتشر کر سکا۔ آخر امریکہ کی ایران کی جو جائز شرائط ہیں اسے مانا جائے گا۔ اس سلسلے میں برطانوی وزیر اعظم، آسٹریلیا کے وزیر اعظم، جاپان کے، اسپین کے وزیر اعظم، ایران، رشیا کا کردار نمایاں ہے۔ تمام صورتحال آپ کے سامنے رکھی۔ آج پاکستان سے، اسلام آباد سے ایران اور امریکہ مذاکرات میں اچھی خبر کی توقع کے ساتھ اس ولاگ کو ختم کرتے ہیں۔ کچھ خبریں آج کل اس لیے نہیں دی جا رہی کہ یہ امن پیس کے لیے جا رہا ہے، اور انٹرنیشنل میڈیا کی نظریں اسلام آباد پر ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔